हर वक्त ये आयत पढ़ो, बेशक वजू हो या ना हो। ये आयत पहाड़ के टुकड़े टुकड़े कर दे, पानी को रोक दे, गुनाहों को मिटा दे, कज़ाब नमाजें सब माफ़ करवा दे। वो आयत ये है। मोहतरम नाजरीन, हमारा आज का वजीफ़ा इस एक बहुत ही प्यारी कलमा के हवाले से है कि जिसके बारे में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो भी ये कलमा पढ़ेगा उसके तमाम गुनाह मिटा दिए जाएंगे और कज़ा नमाजें सब माफ़ हो जाएंगी। ये तस्बीह पहाड़ के टुकड़े टुकड़े कर देती है, पानी को रोक देती है, गुनाहों को मिटा देती है और फैसला इसके हक में होगा, क्योंकि ये एक ऐसी तस्बीह है जिसके पढ़ने से अल्लाह ताला इस शख्स से बहुत खुश होता है, उससे राज़ी होता है, इसकी इल्तिजा को सुनता है, उसकी मांगी गई दुआओं को कबूल करता है, उसकी दुआओं पर किन फरमा देता है, कुन फरमा देता है, उसकी ख्वाहिशात की तकमील होने लगती है, इसको किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। इस तस्बीह को पढ़ने वाला जब दिल से और यकीन कामल के साथ इसको पढ़ता है तो गैब से आवाज़ आती है कि मांग तुझे सब दिया जाएगा। तो इस प्यारी और अजीम तस्बीह के बारे में जानने के लिए गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, अक्सर ज़िंदगी में ऐसे वक्त आते हैं जब हर तरफ से दरवाजे बंद महसूस होते हैं, फैसले इंसान के हक में नहीं आते, अपने ही मुखालिफ हो जाते हैं, दुश्मन ताकतवर लगते हैं। हर इंसान चाहता है कि कोई रास्ता निकले, कोई सहारा मिले, कोई ऐसी चीज़ हो जो उसके हक में फैसला कर दे, उसके दुश्मनों को मगलूब कर दे, उसे कामयाबी अता फरमाए, इसके तमाम कज़ा नमाजें माफ़ हो जाएं, इसके तमाम गुनाह मिट जाएं। तो दीन इस्लाम हर मुश्किल का हल कुरान मजीद के अंदर मौजूद है। ये अल्लाह का कलाम है, इसमें वो ताकत है जो हर नामुमकिन को मुमकिन कर सकती है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुरान पाक में एक ऐसी आयत है जो भी पढ़ेगा अल्लाह ताला उसके हक में फैसला फरमाएगा। इस तस्बीह को पढ़ने से इंसान की ज़िंदगी में बरकत, सुकून, फतेह और आसानी पैदा होती है। जब कोई मुश्किल दरपेश होती है, कोई मुकदमा या कोई फैसला इंसान के हक में ना हो, हालात इसके मुखालिफ हों, तो इस तस्बीह को यकीन और इखलाक के साथ पढ़ना अल्लाह ताला के फजल और मदद को अपनी तरफ खींच लेता है। ये तस्बीह पढ़ने से पहाड़ के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। ये तस्बीह गुनाहों को मिटा देती है और इंसान की तमाम कज़ा नमाजें माफ़ हो जाती हैं। नाज़रीन जी, एक अजीम तस्बीह है जिसे ईमान और पुख्ता यकीन के साथ इसको पढ़ने वाला कभी खाली हाथ नहीं लौटता। दिल साफ़ हो, नीयत पाक हो और यकीन अल्लाह पर हो तो ये तस्बीह हर बंद दरवाजे को खोल देती है, हर रुकावट को दूर कर देती है। नाज़रीन कलाम, अल्लाह ताला इस इंसान से मोहब्बत करता है जो रोज़ाना ये एक तस्बीह पढ़ लेता है। इसके वारे न्यारे हो जाती हैं, मखलूक इसमें इसका सिक्का चलता है, लोग इसकी बातों को अहमियत देने लगती हैं, इसके हाँ में हाँ और ना सबकी ना होती है। ऐसा शख्स इस दुनिया में शहनशाहों जैसी ज़िंदगी गुजारता है और आखिरत में भी उसका ठिकाना इंशाल्लाह जन्नत है। ये तस्बीह चट्टान को रेजा रेजा कर देती है, पानी को रोक देती है, आग को बिछा देती है, गुनाहों को मिटा देती है, जिसे वो खताकार था ही नहीं। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ ये एक अमल कर लेता है। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि वो कौन सी तस्बीह है जिसे रोज़ाना पढ़ने से अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने इस बंदे से खुश हो जाते हैं, और वो कौन सा अमल है जिसको करने से इंसान दुनिया में और आखिरत में अमीरों, कबीर, गनी और दौलत से मालामाल हो जाता है। नाज़रीन कराम, यूँ तो कुरान पाक में नाज़िल की गई हर एक सूरत, बल्कि हर एक आयत, हर एक लफ्ज़ और हर एक हरफ अल्लाह सुब्हानहू तआला की अज़मत और बुजुर्गी का ऐलान कर रहा है, लेकिन एक ऐसी मुबारक तस्बीह जो अल्लाह ने ख़ास गरीबों को नवाजने के लिए कुरान पाक में नाज़िल फरमाई है, और जो भी हर रोज़ इस तस्बीह को पढ़ेगा, अपना मामूल बना लेता है, तो अल्लाह पाक उसके गुनाह माफ़ कर देता है और उसकी जितनी भी हाजतें हों पूरी हो जाती हैं। चंद ही दिनों में वो अमीर से अमीर तर हो जाता है। लोग उसके ऊपर बरसती दौलत की तरह बारिश देख के हैरान रह जाते हैं। तस्बीह के बारे में बताने से पहले आपको एक ऐसा अमल बताते हैं जिसकी कुरान मजीद में बार बार तौकीद फरमाई गई है। चुनांचे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बार बार कुरान मजीद में अपने नबी आखिरुल ज़मान और आपके सहाबा की औलाद तमाम मोमिनीन को जिस अमल को बार बार करने की ताकीद फरमाई है वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है। सूरतुल बकरा में इरशाद बानी है कि बस तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हें याद रखूंगा, और मेरा शुक्र अदा करो। और सूरत इब्राहीम में फरमाया, जब तुम्हारे रब ने ऐलान किया कि अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा, और अगर तुम नाशुक्री करोगे तो यकीनन मेरा अजाब बहुत सख्त है। सूरतुल लुक़मान ने
فرمایا کہ ہم نے لقمان کو حکمت دی، اللہ کا شکر ادا کرو، اور شکر کرتا ہے وہ اپنے ہی فائدے کے لیے کرتا ہے، اور جو کوئی ناشکری نہیں کرتا تو بے شک اللہ بے نیاز سب خوبیوں والا ہے۔ اسی طرح سورۃ النحل میں فرمایا بس اللہ کا ذکر، دیا ہوا حلال اور پاک رزق کھاؤ، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو اگر تم صرف اسی کی عبادت کرتے ہو۔ سورۃ مومنوں میں فرمایا کہ ہم نے اسے رستہ دکھایا، وہ خواہ وہ شکر گزار بنے یا ناشکرے بنے۔ ناظرین، یہ تمام اسی طرف کی بہت سی آیات شکر گزاری کی ہیں، اہمیت اور ناشکری سے بچنے کی تلقین فرمائی، اور ہمیں یاد دلایا کہ شکر گزاری کرنا اللہ کی عطا کی نعمتوں کی قدر کرنے کا ایک بہترین طریقہ ہے، اور شکر ادا کرنا ہی وہ عمل ہے جس کے سبب اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کو زیادہ سے زیادہ عطا فرماتا ہے۔ اسی حوالے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک واقعہ بڑا ہی مشہور تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونا رضا نہ ہوئے تو رستے میں ایک شخص سے ملاقات ہوئی، اللہ نے اس کو رزق کی خاصی فراوانی عطا کر رکھی تھی۔ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عرض کی، اے رسول خدا، میرے رب سے ذرا میرے متعلق دریافت کیجئے گا کہ میرے لیے کیا حکم ہے، میرے پاس اتنا رزق ہے کہ سنبھالا نہیں جا سکتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام ذرا آگے روانہ ہوئے تو ایک اور شخص کو دیکھا، اس نے ریت سے جسم کو ڈانپ رکھا تھا۔ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اے کلام اللہ، میرے رب سے میری کفیت عرض کیجئے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر پہنچے اور پہلے والے آدمی کے متعلق دریافت کیا تو اللہ نے جواب دیا، اسے کہو میری ناشکری کرے۔ جب دوسرے کے متعلق پوچھا تو فرمایا، اسے کہو کہ میرا شکر گزار بن جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے واپس ہوتے ہی پہلے آدمی سے کہا کہ اللہ فرماتا ہے کہ تم میری ناشکری کرو، تمہارے رزق میں کمی واقع ہو جائے گی۔ تو اس نے آنکھوں میں آنسو بھرتے ہوئے کہا، اے موسیٰ، میں اتنا کچھ دینے والے رب کا ناشکر گزار بندہ نہیں بن سکتا۔ آپ آگے چلے گئے اور دوسرے آدمی سے مل کر کہا کہ اللہ فرماتا ہے کہ اس کا شکر ادا کرو تو وہ تمہیں اور زیادہ دے گا۔ ناظرین، اس نے انتہائی مایوسی سے جواب دیا کہ میں کس بات پہ شکر ادا کروں، میرے پاس ایسا کیا ہے جس پر میں شکر ادا کروں۔ ابھی اس کی بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ ہوا چلی اور جسم پر سے ریت اڑ گئی اور وہ برہنہ ہو گیا۔ ناظرین، جو شخص رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پڑھتا ہے مجھے جانتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی شکر سے بھرپور تھی۔ آپ کی شب و روز احسان مندی کی تصویر تھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے پیچھے دائیں بائیں متواتر اللہ کی نعمتوں کو برستا دیکھتے تھے تو آپ اللہ کی حمد و ثنا اور تقدیس کرتے، بلکہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث مبارکہ کا بغور مطالبہ کریں، آپ کے بتائے ہوئے اذکار اور دعاؤں کا جائزہ لیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ رب تعالیٰ کی حمد و ثنا، تعریف و کبریانی اور شکر و امتنان سے بری ہوئی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ثنا، مداح اور دعا سب حمد باری تعالیٰ پر مشتمل ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے، اس وقت میں اپنے دل میں لا حول ولا قوت الا باللہ کہہ رہا تھا تو آپ نے حضرت ابو موسیٰ شعری رضی اللہ عنہ کا نام لے کر فرمایا، اے عبداللہ بن قیس، ترجمہ، میں تمہیں ایسا کلمہ نہ بتاؤں جو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہو، وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ ہے۔ اس حدیث شریف میں ترغیب دی گئی ہے جس طرح انسان کی کوشش اور خواہش ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ خزانہ جمع کرے تاکہ دنیا میں خوشحال اور عیش و راحت سے زندگی بسر کرے، اس طرح انسان کو چاہیے کہ وہ اس کلمے یعنی لا حول ولا قوت الا باللہ کا کثرت سے ورد کرے تاکہ آخرت میں ابدی راحت نصیب ہو اور جنت میں اعلیٰ درجات اور زیادہ نعمتوں کا حصول ہو۔ ناظرین محترم، یہ عمل ہونے کے بعد آپ اللہ کے حضور اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اپنے دل کی تمام حسرتیں اس کے آگے کھول کر بچھا دیں۔ بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب سے زیادہ ہماری حاجات کو جانتا ہے، لیکن دعا کرنا حکم بھی ہے، سنت بھی ہے، اللہ کی رضا بھی ہے۔ کہتے ہیں کہ دعا کی توفیق انہی لوگوں کو بچتا ہے جنہیں وہ ان کے منہ مانگی مراد عطا فرماتا ہے، ورنہ ہر کسی کو اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھانے کی توفیق بھی نہیں ملتی۔ لہٰذا نہایت خشوع اور خضوع کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں دعا اور التجا کرنے کا اپنا معمول بنا لیجیے، کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلانے پڑیں گے۔ ناظرین، اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں بہترین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے نام میں سے کوئی ایک نام لکھ دیں۔ جزاک اللہ۔